बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व अला अहलि बैतिहिल ताहिरीन फ़क़द क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व मिनन नासि मन यशरी नफ़्सहु इब्तिग़ा मरज़ातिल्लाह वल्लाहु रऊफ़ुम बिल इबाद। अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाता है, और लोगों में से कुछ ऐसे हैं जो अपने नफ्स को बेच देते हैं ताकि अल्लाह की मर्ज़ी को हासिल कर सकें। इंसान का इस दुनिया में सबसे बेहतरीन हासिल ये होगा कि वो अल्लाह की मर्ज़ी को ख़रीद सके या उसका हामिल हो सके। इमाम हुसैन दुआए अरफ़ा में इसीलिए फरमाते हैं, ए मेरे मालिक, जिसने तुझे पा लिया उसने क्या खोया, और जिसने तुझे खो दिया उसने क्या पाया। लिहाजा बेहतरीन हुसूल हयात यह है कि हम अपनी इस मुख्तसर सी ज़िंदगी में अल्लाह को हासिल कर सके, उसकी मर्ज़ी को ख़रीद सके। इमाम जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसी सिलसिले में फ़रमाते हैं कि 3 खसलतें, 3 आदतें ऐसी हैं कि जिससे अल्लाह की मर्ज़ी, अल्लाह की रज़ा और उसकी मशीयत को हासिल किया जा सकता है। फ़रमाया, पहली आदत यह है कि इंसान कसरत के साथ तलब मग़फ़िरत करता रहे, अल्लाह से माफ़ी मांगता रहे, अपने आमाल को ज़्यादा ना समझे बल्कि अपने अंदर खुशू खुशू इनकिसारी लेकर आए, और फिर उसके तुफ़ैल उस इनकिसारी के इजहार के बदल में अपने हक़ीर से आमाल को ज़्यादा ना समझे बल्कि तलब मग़फ़िरत में रहे, अल्लाह से माफ़ी का तलबगार रहे, जिस तरह तमाम अम्बिया और आइम्मा रहे हैं। फिर उसके बाद फरमाया, दूसरी खसलत जो इंसान को अल्लाह की रज़ा का हामिल कर सकती है वो है नेक खुई, नरम खुई, लोगों के साथ शफ़क़त और मोहब्बत के साथ पेश आना, नरमी के साथ पेश आना, खुश अखलाक़ी के साथ पेश आना। इसीलिए अल्लाह ने कहा है, नबी, अगर आपका ये नेक अखलाक़ और बर्ताव ना होता तो लोग आपके अतराफ़ से बिखर जाते। और फिर फरमाया, तीसरी खसलत जो अल्लाह की रज़ा को हासिल करने का बाइस है वो है कसरत के साथ, ज़्यादती के साथ, फरावानी के साथ अल्लाह की राह में सदक़ा और खैरात करना। इसीलिए अमीर अल मोमिनीन कभी लोगों से छुपकर पर्दे में और कभी आश्कारा राह खुदा में इन्फ़ाक़ करते, कभी सफ़र में और कभी हज़र में राह इन्फ़ाक़ करते। लिहाजा ये 3 खसलतें, पहली कसरत के साथ तलब मग़फ़िरत करना, दूसरी अल्लाह की दरगाह में कसरत के साथ माल की फरावानी, और तीसरी नेक खुई, नरम खुई, खुश अखलाक़ी है कि जो इंसान को अल्लाह की रज़ा का हासिल करने का बाइस बना सकती है। इमाम जवाद अलैहिस्सलाम की ये हदीस, आपकी ये मौइज़त हमारे लिए आज की एक बहुत मसरूफ़ ज़िंदगी में बड़ा आसान, सहल और बहुत प्रैक्टिकल सी एक एडवाइस है, जिसको मेरे ख़्याल में कोई भी इंसान नरम खुई करना, तलब मग़फ़िरत या खुशू खुशू के साथ अपनी इबादत को करना, या फिर कसरत और फरावानी के साथ सदक़ा देना, यह हमारी मामूलात का हिस्सा बआसानी बन सकता है। इमाम जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात नाम मोहम्मद था, जो आपके जद के नाम पर रखा गया, लेकिन किरदार की बुलंदी ऐसी थी कि आपको मुख्तलिफ़ अलक़ाबात के साथ नवाजा गया। नाम मोहम्मद, ऐसी ज़ात कि जिसकी तारीफ़ की गई हो, लेकिन उसके साथ आपका जूदो सखा, आपका करम, आपका लुत्फ़, लोगों को नवाजना और आपका इस तरह से दिलबाज आपकी शख्सियत थी कि आपको जवाद कहा गया, जो अता करते हुए, देते हुए, नवाजते हुए सामने वाले के दामन को नहीं देखते बल्कि अपनी अता और अपनी वुसअत और अपनी सखावत के मुताबिक अता करते हैं। इसीलिए आपको जवाद कहा गया, इसीलिए आपको बाबुल मुराद कहा गया कि लोगों की मुरादें आपके दरवाज़े से पूरी होती हैं। इसीलिए आपको बाबुल हवाइज कहा गया कि कोई भी आपके दरवाज़े पर हाजत लेकर आए तो कभी भी वो खाली झोली नहीं जाता। ना सिर्फ ये कि उसकी झोली में होता है बल्कि उसकी झोली उसकी तवक्को और उसकी हाजत से ज़्यादा भर दी जाती है। नाम आपका मोहम्मद है, लेकिन साहिब तक़वा ऐसे हैं कि आपको तक़ी कहा गया। आप साहिब हामिल रज़ाए परवरदिगार ऐसे हैं कि आपका लक़ब मर्ज़ी भी है, रज़ी भी है और मुर्तज़ा भी है। गुफ्तार आपका ऐसा लपा तुला और ऐन सदाक़त है कि आपको सादिक़ कहा गया। गर्चे मुसीबतों के अंबार थे, लेकिन आपको मुतवक्किल का लक़ब दिया गया, मुख्तार का लक़ब दिया गया। आप साबिर पाए गए। लोग मुख्तलिफ़ अदवार और मुख्तलिफ़ ज़माने और मुख्तलिफ़ हालात में आपसे सवाल करते रहे और आप उसका जवाब देते रहे। आपको आलिम और फ़ादिल कहा गया,
مختلف حالات کے اندر لوگوں نے آپ کی آزمائشیں کی، اللہ نے آپ کو آزمایا، لیکن آپ کے کردار کی بلندی ایسی تھی کہ آپ کو قانع کہا گیا کہ ہر حالت میں خدا کی درگاہ میں شکر گزار رہے، یہاں تک کہ دوست اور دشمن یہ کہنے پر مجبور ہوئے کہ امام محمد جواد لوگوں میں افضل ترین، افضل، اعظم اور اعلم ہیں، بافضیلت ترین، باعظمت ترین اور صاحب علم کثرت کے ساتھ ہے۔ لہٰذا امام جواد علیہ السلام کی ذات جو ہے اس کو صرف اپنے نہیں، پرایوں نے بھی اس کو سراہا ہے۔ میں صرف 2 مثالیں دوں گی۔ آپ کی زوجہ ام الفضل جو بعد میں آپ کی قاتل قرار پائیں، وہ نقل کرتی ہے، کہتی ہے کہ ہم جب ہمارا عقد ہوا اور ہم بغداد سے پلٹ کر مدینہ جا رہے تھے تو راستے میں ایک جگہ پڑاؤ ڈالا جہاں پر ایک ایسا درخت تھا صدر کا جس میں پتے نہیں تھے۔ امام اس کی چھاؤں میں بیٹھے، اس کی زمین پر آ کر جڑ پر بیٹھے، آپ نے وہاں پر وضو کیا اور آپ کے وضو کا پانی اس کی جڑوں پر گرا، اور پھر آپ نے وہاں پر 2 رکعت نماز پڑھی اور ہم نے صبح کے وقت رخت سفر ماندہ۔ کہتی ہے کہ جب ہم نے وہاں پڑاؤ ڈالا تھا تو دیکھا تھا کہ صدر کا وہ درخت جو ہے وہ بغیر سبزے کے ہے، کچڑا ہوا ایک ویران سا درخت ہے، لیکن صبح جب ہم وہاں سے نکلنے لگے تو ہم نے دیکھا کہ وہ سرسبز و شاداب، اس میں ہریالی ہے، اس کے پتے اگے ہوئے ہیں اور اس کی چھاؤں جو ہے وہ فراوان ہے۔ میں حیران ہوئی کہ صدر کا درخت میوہ اگلی صبح دینے لگا۔ لوگوں نے کہا کہ یہ کافی عرصے سے یوں ہی اجڑا درخت تھا، لیکن امام جواد کے قدم اطہر پڑتے ہی اس میں ہریالی و سبزہ آ گیا۔ دوست دشمن بھی اس بات کا معترف ہوا کہ آپ کی ذات صاحب برکت ہے۔ انسان درختوں نے بھی اس بات کا اقرار کیا کہ اگر وہ آپ سے وابستہ ہو جائے یا امام کا لمس ان کو حاصل ہو جائے تو ان کی زندگی میں بھی کتنا بڑا فرق آتا ہے۔ اور اسی طرح جب امام جواد کا عقد مامون الرشید نے اپنی بیٹی ام الفضل سے کرنا چاہا تو کہتے ہیں کہ بنی عباس کے لوگ آئے اور کہنے لگے کہ اے مامون الرشید، کیسے تجھے خیال آیا کہ ہمارے خلیفہ کی بیٹی، اس کا عقد، روایت کے جملے اس لیے بیان کر رہی ہوں، ایک کم علم، کم تجربہ اور ایک کم سن جوان سے کر دیا جائے۔ مامون الرشید نے کہا اگر امام محمد جواد کو کم سن سمجھتے ہو تو خود ہی ان کے علم کا اور ان کے مقام کا حساب کر لو، خود ہی انہیں آزما لو۔ لہٰذا ایک نشست یا جسے اب کہ ایک مناظرہ رکھا گیا۔ یحییٰ بن اقسیم جو اپنے علم کو لے کر انتہائی متکبر و مغرور تھا، وہ کہنے لگا کہ میں ان سے معمول سے ہٹ کر سوال پوچھوں گا، کیونکہ معمولات کے جو سوالات ہوتے ہیں یا معاملات ہوتے ہیں یا علوم مسائل ہوتے ہیں وہ لوگوں کو پتہ ہوتے ہیں، میں ان سے کچھ ہٹ کے ایسا پوچھوں گا کہ جس کا جواب بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ لہٰذا یحییٰ بن اقسیم نے امام محمد جواد سے سوال کیا کہ اگر کوئی شخص احرام کی حالت میں شکار کرے تو اس کا کیا حکم ہوگا؟ امام نے جب یہ سنا تو فرمایا کہ تم نے جو سوال کیا ہے وہ ناقص ہے، وہ نامکمل ہے۔ مجھے جواب سے پہلے کچھ باتیں بتاؤ کہ جس شکار کی بات کر رہے ہو وہ حل میں تھا یا حرم میں تھا؟ پھر جو شکاری تھا وہ جانتا تھا کہ احرام کی حالت میں کسی کا شکار کرنا جائز نہیں ہے، یا وہ یہ مسئلہ ہی نہیں جانتا تھا، اس نے لا علمی میں ایسا کر دیا؟ وہ ایسا کرنے کا قصد اور ارادہ رکھتا تھا، جان بوجھ کر اس نے ایسا کیا، یا ناگہانی اس سے سہون بھول کر ایسا ہو گیا ہے؟ شکاری آزاد تھا یا غلام تھا؟ شکاری بالغ تھا یا پھر کم سن تھا؟ رشید تھا، خود فیصلہ کرنے والا، صاحب اختیار تھا، یا پھر اس نے کسی کی اتباع میں ایسا کیا ہے؟ شکاری ہمیشہ ایسا کرتا تھا، اس گناہ کے اوپر مصر تھا، یا اس سے اچانک ہوا اور وہ ایسا ہونے پر پشیمان ہے؟ پھر فرمایا کہ مجھے یہ بتاؤ اس نے یہ جو شکار کیا یہ پوشیدہ کیا ہے یا آشکارا کیا ہے، دن دہاڑے کیا ہے یا رات کی تاریکی میں کیا ہے؟ اور پھر یہ شکار جو ہے وہ پرندہ ہے یا جانور ہے؟ پھر سوال کیا وہ احرام جو اس نے باندھا ہوا ہے وہ حج کا ہے یا عمرے کا ہے؟ اگر حج کا ہے تو وہ حج واجب ہے یا حج مستحب ہے، یا جو مقرر کیا جاتا ہے دوسری تیسری چوتھی دفعہ جو حج کرتے ہیں اس شکل میں کیا جاتا ہے؟ جب یہ بات اس نے سنی یحییٰ بن اقسیم نے تو وہ جان گیا کہ امام کے علم کی حیثیت کیا ہے، کتنا زیادہ آپ علم رکھتے ہیں، اور وہ اس بات پر بھی قانع